अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सूरह अलक का लफ्ज़ी तर्जुमा सीखेंगे, तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा पढ़िए, इक़रा पढ़िए। इक़रा के माना है पढ़िए। बिस्मी नाम से, बिस्मी नाम से, रब्बिका अपने रब के। इक़रा पढ़िए बिस्मी नाम से, रब्बिका अपने रब के। अल्लज़ी खलक़ जिसने पैदा किया, अल्लज़ी खलक़ जिसने पैदा किया। इक़रा बिस्मी रब्बिका अल्लज़ी खलक़, पढ़ो अपने परवरदिगार का नाम लेकर जिसने सब कुछ पैदा किया। खलक़ पैदा किया, खलक़ के माने हैं पैदा किया। इंसाना इंसान, खलक़ा पैदा किया, इंसाना इंसान। मिन से, मिन का माना से। अलक़िन जमा हुआ, अलक़िन जमा हुआ। खलक़ल इंसान मिन अलक़, जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया है। इक़रा पढ़िए, इक़रा पढ़िए। रब्बुका और आपका रब, रब्बुका और आपका रब। अकरमु बड़ा करीम, अकरमु के माना है बड़ा करीम। एक साथ इस तरह, इक़रा व रब्बुकल अकरमु, पढ़ो और तुम्हारा परवरदिगार सबसे ज़्यादा करम वाला है। अल्लज़ी वह जिसने, अल्लज़ी के माना है वह जिसने। अल्लमा सिखाया, अल्लमा सिखाया। बिल कलमी कलम से, बिल कलमी कलम से। अल्लज़ी वह जिसने, अल्लमा सिखाया, बिल कलमी कलम से। एक साथ इस तरह, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने कलम से तालीम दी। अल्लमल इंसाना सिखाया इंसान को, अल्लमल इंसाना के माने हैं सिखाया इंसान को। मालम यालम जो वो न जानता था, मालम यालम वह जो न जानता था। एक साथ इस तरह, अल्लमल इंसान मालम यालम, इंसान को उस बात की तालीम दी जो वो नहीं जानता था। कल्ला हरगिज़ नहीं, कल्ला के माना है हरगिज़ नहीं। इन्नल इंसाना बेशक इंसान, इन्नल इंसाना बेशक इंसान। लेतग़ा सरकशी करता है, लेतग़ा के माना है सरकशी करता है। कल्ला इन्नल इंसाना लेतग़ा, हकीकत ये है कि इंसान खुली सरकशी कर रहा है। अर्रआहुस अगर अपनी तय देखे, अर्रआहुस अगर अपनी तय देखे। तग़ना बेपरवाह, तग़ना के माना है बेपरवाह। एक साथ इस तरह, अर्रआहुस तग़ना, क्योंकि उसने अपने आप को बेनियाज समझ लिया है। इन्ना बेशक, इन्ना के माना है बेशक। इला रब्बिका अपने रब की तरफ, इला रब्बिका अपने रब की तरफ। रुजआ लौटना है, रुजआ लौटना है। इन्ना बेशक, इला रब्बिका अपने रब की तरफ, रुजआ लौटना है। इन्ना इला रब्बिका रुजआ, सच तो ये है कि तुम्हारा परवरदिगार ही की तरफ सबको लौटना है। अरअयता क्या आपने देखा, अरअयता के माना है क्या आपने देखा। अल्लज़ी वह जो, यन्हा रोकता है, यन्हा रोकता है। अरअयता क्या आपने देखा, अल्लज़ी वह जो, यन्हा रोकता है। अरअयता अल्लज़ी यन्हा, भला तुमने उस शख्स को भी देखा जो एक बंदे को मना करता है। अबदन एक बंदा, अबदन एक बंदा। इज़ा जब, इज़ा के माना है जब। सल्ला वह नमाज पढ़ता है, सल्ला वह नमाज पढ़ता है। अबदन एक बंदा, इज़ा जब, सल्ला वह नमाज पढ़ता है। अबदन इज़ा सल्ला, जब वो नमाज पढ़ता है। अरअयता भला देखो, अरअयता के माना है भला देखो। इन अगर काना होता, इन अगर काना होता। अलल हुदा हिदायत पर, अलल हुदा हिदायत पर। एक साथ इस तरह, अरअयता इन काना अलल हुदा, भला बताओ कि अगर वो नमाज पढ़ने वाला हिदायत पर हो।
او امرہ یا حکم دیتا ہے، او امرہ کے معنی ہے یا حکم دیتا ہے، بالتقوی پرہیزگاری کا، بالتقوی پرہیزگاری کا، او امرہ بالتقوی یا تقوی کا حکم دیتا ہو تو کیا اسے روکنا گمراہی نہیں؟ ارأیتا بھلا دیکھیے، ارأیتا کے معنی ہے بھلا دیکھیے، ان اگر کذبا اس نے جھٹلایا، کذبا اس نے جھٹلایا، وتولا اور منہ موڑا، وتولا اور منہ موڑا، ارأیتا بھلا دیکھیے، ان اگر کذبا اس نے جھٹلایا، وتولا اور منہ موڑا، ارأیتا ان کذبا وتولا بھلا بتاؤ اگر وہ روکنے والا حق کو جھٹلاتا ہو اور منہ موڑتا ہو۔ علم کیا نہ، علم کیا نہ، یعلم جاننا، یعلم جاننا، بأن اللہ کہ اللہ، بأن اللہ کہ اللہ، یرا دیکھ رہا ہے، یرا دیکھ رہا ہے، علم کیا نہ، یعلم جاننا، بأن اللہ کہ اللہ، یرا دیکھ رہا ہے، علم یعلم بأن اللہ یرا کیا اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ کلا ہرگز نہیں، کلا کے معنی ہے ہرگز نہیں، لئن لم ینتہی اگر نہ باز آیا، لئن لم ینتہی اگر نہ باز آیا، لنسفعا ہم ضرور گھسیٹیں گے، لنسفعا ہم ضرور گھسیٹیں گے، بالناسیتی پیشانی کے بالوں سے، بالناسیتی پیشانی کے بالوں سے، ایک ساتھ اس طرح، کلا لئن لم ینتہی لنسفعا بالناسیہ، خبردار اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اسے پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے۔ ناسیتن پیشانی، ناسیتن پیشانی، کاذبتن خاطئتن جھوٹی گنہگار، کاذبتن جھوٹی، خاطئتن گنہگار، ناسیتن کاذبتن خاطئہ اس پیشانی کے بال جو جھوٹی ہے، گنہگار ہے۔ فلیدعو تو بلا لے، فلیدعو کے معنی ہے تو بلا لے، نادیہ اپنی مجلس، نادیہ اپنی مجلس، فلیدعو نادیہ اب وہ بلا لے اپنی مجلس والوں کو۔ سندعو ہم بلاتے ہیں، سندعو ہم بلاتے ہیں، زبانیتا پیادے، زبانیتا کے معنی ہے پیادے، سندعو الزبانیتا ہم دوزخ کے فرشتوں کو بلا لیں گے۔ کلا نہیں نہیں، کلا نہیں نہیں، لا تطیعہ اس کی بات نہ مان، لا تطیعہ اس کی بات نہ مان، واسجد اور سجدہ کر، واقترب اور نزدیک ہو، واقترب اور نزدیک ہو، کلا نہیں نہیں، لا تطیعہ اس کی بات نہ مان، واسجد اور سجدہ کر، واقترب اور نزدیک ہو، ایک ساتھ اس طرح، کلا لا تطیعہ واسجد واقترب ہرگز نہیں اس کی بات نہ مانو اور سجدہ کرو اور قریب آ جاؤ۔